आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। इरफान साहब इंडिया से पूछते हैं, मेरी जिस लड़की से मंगनी हुई है इसका पहले किसी से ताल्लुक़ था और उन्होंने बदकारी भी की है, मुझे क्या करना चाहिए? रिश्ता करना चाहिए या तोड़ देना चाहिए? मैं किसी के पर्सनल मामलात में उसको मशवरा नहीं देता, क्योंकि मशवरा देना बड़ा मुश्किल काम होता है। जब तक 100% किसी के हालात का इल्म ना हो उस वक्त तक मशवरा देना मुमकिन नहीं होता। लेकिन मैं जनरली एक उसूल बयान करता हूँ कि औरत की जो सबसे बड़ी सिफत है ना, वो है पाकदामनी। औरत अगर बदकारी कर लेती है ना, तो फिर मर्द को उस पर कभी भी एतमाद नहीं आता। आम तौर पर एक ऐसा वसवसा दिल में बैठ जाता है कि फिर वो निकलता नहीं है। वो बाल जो पैदा हो गया ना, मैं ये नहीं कह रहा कि जो औरतें बदकारी से तौबा करें वो तौबा में सच्ची नहीं होती। बहुत सी बहुत अच्छी होती हैं जो पहले बुरे हालात गुजरे होते हैं लेकिन फिर नेक बनती हैं, तो ऐसी तौबा करती हैं कि उसकी मिसाल मुश्किल होती है। लेकिन हम दिलों के हालात जानते नहीं हैं। अल्लाह ताला ने पैगंबरों की बीवियों में काफिर भी पैदा की हैं। नूह अलैहिस्सलाम की बीवी काफिर थी, नूह अलैहिस्सलाम की बीवी काफिर, लूत अलैहिस्सलाम की बीवी काफिर थी और नूह अलैहिस्सलाम की बीवी भी काफिर थी। तो ऐसा तो हमें मिलता है कि पैगंबर हो उनकी बीवी काफिर हो, मगर ऐसा नहीं मिलता कोई पैगंबर हो उसकी बीवी बदकार हो, उसने जिना किया हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वलिदतु मिन निकाह ला मिन सिफा, यानी हदीस का मफहूम है आदम अलैहिस्सलाम से लेके अब तक जो मेरा नसब है, पैगंबर ने अपने बारे में फरमाया, वो निकाह के जरिए, उसमें कहीं भी शक नहीं है। तो औरत जब मर्दों से उसके ताल्लुकात शुरू हो जाएं तो फिर जो है ना मामला बहुत ख़राब हो जाते हैं। ये एक ही हम हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ने एक बात लिखी है, हिंदुस्तान, उस वक्त तो इंडिया पाकिस्तान एक ही था, तो हिंदुस्तान पाकिस्तान की औरतों के बारे में एक बड़ी प्यारी बात लिखी। फरमाया कि हिंद और पाक की जो, यानी इंडिया की जो औरतें, जिसमें मैंने बताया बांग्लादेश और पाकिस्तान भी उस वक्त दाखिल था, उन्होंने फरमाया कि हिंदुस्तान की औरत में सबसे बड़ी सिफत ये है जिसकी वजह से मर्द को उसके हर ऐब को बर्दाश्त करना चाहिए, वो ये कि ये अपने शौहर की होती है, ये शौहर से वफा करती है। तो उस वक्त ये हालात थे इंडिया और पाकिस्तान और बांग्लादेश के, कि उलमा कहते थे कि भाई अपनी बीवियों की कदर करो आप, इसलिए कि ये जो भी इनके अंदर ऐब होना वो हो सकता है, लेकिन ये अपने शौहरों से ये जब एक दफ़ा बाप के घर से रुखसत होकर शौहर के घर में आती हैं तो इनके सामने शौहर के अलावा कोई भी नहीं होता। लेकिन अगर आज मौलाना अशरफ अली थानवी जिंदा होते और आज ये जो हमारा यूनिवर्सिटियों और कॉलेजेस में को एजुकेशन सिस्टम देख लेते कि एक लड़की के कितने कितने अफेयर चल रहे होते हैं मर्दों के साथ। हमारे पास जो केसेस आते हैं, अल्लाह ताला माफ़ करे, बुराई का तस्करे से बुराई और फैलती है। मर्दों को एतमाद ख़त्म हो गया है अपनी बीवियों पे, बीवियों को एतमाद ख़त्म हो गया अपने शौहरों पे। औरत को ये डर होता है पता नहीं कहाँ कहाँ ये कमबख्त मुंह काला कर रहा है जाके, किस किस से इसने के राब्ते हैं, कितनी इसकी क्लास फेलोज होंगी जिनसे ये गप्पे लगाता होगा। और मर्द को अपनी बीवी पे एतमाद नहीं है। ये को एजुकेशन और जो यूनिवर्सिटियों में जो है ना, जिसमें है कि ब्रॉड माइंडेड बनने का नतीजा है, जो एक्चुअली करके जो हमारे लिबरल लोगों ने सोसाइटी को तबाह कर दिया, उसका रिजल्ट ये निकल रहा है कि ना मर्द को बीवी पे अब आजकल एतमाद रहा और ना औरत को अपने शौहर पे एतमाद रहा। ये एक गधे घोड़ों वाला रिलेशन बन जाता है, कागज़ में होता है। गधे घोड़े, मैंने बताता हूँ ना कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का जो रिलेशन है वो गधे घोड़ों वाला रिलेशन है। गधे घोड़े भी शादी नहीं करते और जो जिनाकार और बदकार लोग होते हैं वो भी शादी नहीं करते। तो इस मामले में वो उनमें और गधे घोड़ों में कोई फ़र्क नहीं होता। पैगंबरों की सुन्नत निकाह है, औरत अपने बाप के घर से उसकी ज़िंदगी में पहला मर्द आता है जिसको शौहर कहते हैं, और शौहर की ज़िंदगी में पहली औरत आती है जिसको बीवी कहते हैं। इसके अलावा मियाँ बीवी का, मर्द और औरत का कोई रिलेशन नहीं है, अक्लमंदों की नज़र में, गैरतमंद लोगों की नज़र में और इस्लाम की नज़र में जो दीन फितरत है। तो अब ये सोसाइटी हो रही है तबाही की तरफ। इसलिए मैं लोगों से कहता हूँ, अच्छा देखें, मर्द भी बदकार हो बुरा है, लेकिन औरत के बदकार होने से नुकसान ये होता है कि नसब में खलल पैदा होता है, नसब में शुबहा पैदा होता है। तो ये ज़्यादा डेंजरस हो जाता है। तो इसलिए ख़वातीन से भी मैं कहूँगा कि निकाह के लिए दीनदार मर्दों को, और दीनदार से मुराद वो नहीं जिसका जो सिर्फ गेटअप दीनदारों वाला हो, ऐसा मर्द तलाश करें जो पाक दामन हो। ऐसा मर्द तलाश करें जिसके तबीयत में वफा हो। वो जब किसी को बीवी बना के लाता है तो आपको उसके बारे में पता हो कि ये इसकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, इसका कोई अफेयर नहीं है। इसने जब किसी लड़की की तरफ नज़र डाली है या उससे राब्ते की कोशिश की है तो बीवी बनाने के लिए, और पहली बात ही इसकी ये थी कि भाई मेरी वाइफ बनना चाहती हो तो ठीक है, अदरवाइज मेरा तुमसे कोई रिश्ता नहीं है। ऐसे मर्दों को लड़कियां तलाश करें।
لیکن لڑکیاں کو بھی دماغ خراب ہے, وہ کہتی ہیں پہلے ہم دوستی لگائیں گے, ہم دیکھیں گے کہ یہ کیسا ہے. تو آپ اگر دوستی لگا رہی ہو نا تو, اور یہ ایگری ہو گیا دوستی, اس کا مطلب یہ 20 لڑکیوں سے پہلے بھی دوستی لگا چکا ہے یہ. کیونکہ جس کی عادت ہوتی ہے, جو برا ہوتا ہے نا, جو آپ کو سٹا پیتے ہوئے پکڑا گیا چرس پی رہا ہے, اس کا مطلب یہ چرس پیتا رہا ہے یہ. تو جو آپ سے دوستی لگا رہا ہے نا, تجربے کی بھینٹ چڑھا رہا ہے اپنے آپ کو اور آپ کو, اس کا مطلب پہلے بھی وہ دوستیاں لگا چکا ہے اور آپ کے بعد بھی لگائے گا. اور جو لڑکی کسی لڑکے سے دوستی لگا رہی ہے اس پر اعتماد نہیں ہے. وہ 20 لڑکوں سے ہو سکتا ہے پہلے بھی یہی کہہ کے دوستیاں لگا چکی ہو. تو جس لڑکی کی زندگی میں 10 مرد آ چکے ہوں اور جس مرد کی زندگی میں 10 عورتیں آ چکی ہوں, اس پہ کیسے اعتماد کیا جا سکتا ہے؟ میں پوری بات کا خلاصہ بیان کرتا ہوں کہ یہ خوب اچھی طرح سمجھ لیں کہ یہ زمانہ وہ نہیں ہے جو پہلے تھا. اب لڑکے لڑکیاں مکس گیدرنگ, ٹک ٹاک, موبائل پہ رابطے, فیس بک آئیڈیز ایک دوسرے سے شیئر کرنا, ان سب چیزوں کی وجہ سے سوسائٹی بہت چینج ہو چکی ہے. اگر کسی آدمی کو چاہیے کہ اس کا گھر بسے, اس کو ایک محبت والی بیوی ملے, اس کی اولاد ہو, کل اس کا ایک اچھا خاندان ہو جس کو ہندی میں کہتے ہیں پریوار ہو اچھا, تو مرد کو چاہیے ایسی لڑکی تلاش کرے جو گھر کی دہلیز سے نکل کے شوہر کے گھر میں جائے, چاہے ایجوکیشن نہ بھی ہو اس کے پاس. اس سے کوئی بڑا فرق نہیں پڑتا ایجوکیشن نہ ہونے سے. ایجوکیٹڈ ہے لیکن عفت اور پاک دامنی کی دھجیاں اڑا دی ہے, وہ زیادہ ڈینجرس ہے. دوسرا, لڑکی بھی ایسے آدمی کو تلاش کرے جس کے افیئرز نہ ہوں. وہ جب کسی کی طرف رابطہ کرے تو کہ میں نے آپ سے نکاح کرنا ہے, ادروائز میں آپ سے دوستی نہیں لگا سکتا. تو اس طرح کے لڑکے بھی شارٹ چل رہے ہیں مارکیٹ میں, لڑکیاں بھی شارٹ چل رہی ہیں, لیکن ابھی ختم نہیں ہوئے ہیں. جب ختم ہو گئے تو اللہ قیامت لا کے پوری دنیا ہی کو تباہ کر دے گا. ختم نہیں ہوئے, شارٹ ضرور ہوئے ہیں. تو مشکل ہوگی لیکن آپ تلاش کریں, مل جائے گی. تو اور اگر ایجوکیٹڈ لڑکی ہی دیکھنی ہے آپ نے, تو ایجوکیٹڈ لڑکی میں پھر پاک دامن وہاں بھی ملیں گی آپ کو, تو اس میں بھی آپ یہ کوشش کریں. تو سب سے پہلی جو چیز ہے نا لڑکی میں دیکھنے کی, حدیث کی روح سے بھی اور فطرت بھی جس کو کہتی ہے, اور عقل بھی یہی آرڈر دے گی آپ کو, سب سے پہلی چیز لڑکی اور لڑکے دونوں میں یہ ہے کہ پاک دامنی. پاک دامنی کا مطلب ان کے افیئرز نہ ہو, اس پہ کوئی کمپرومائز نہ کیا کریں. باقی یہ کہ آپ کے خاص اسپیسیفک آپ نے جو پوچھا ہے کہ جس لڑکی سے میری منگنی ہوئی ہے اس نے پہلے بدکاری بھی کر چکی ہے, اس سے مجھے نکاح کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے, تو میں نے پہلے بتا دیا کہ میں ذاتی معاملات میں مشورے نہیں دیتے. اصول اور ضابطے میں بیان کرتا ہوں کہ جب ایک لڑکی کسی مرد سے بدکاری کر لی نا تو بہت ایک حیا بہرحال نکل جاتی ہے, اور اتنا معاملہ آگے تک جا چکا ہو تو بڑا مشکل ہوتا ہے کہ پھر مرد کے دل میں وسوسے نہ آئیں اس کے بارے میں. آپ کہیں سفر پہ جائیں گے 1 سال کے لیے, بعض دفعہ جاب ایسی ہو جاتی ہے آدمی 1 سال گھر سے باہر رہتا ہے, پھر آپ کے دماغ میں شیطان وسوسے ڈالتا رہے گا کہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے, کوئی افیئر تو نہیں چل رہا. آج کل کوئی 100% نگرانی کر نہیں سکتا, تو یا تو اتنا بڑا ظرف رکھیں کہ پھر آپ نے وسوسے دل میں نہیں لے کر آنے, آپ کو اس پہ یقین آ جائے تو ٹھیک ہے, لیکن جب وسوسے آتے ہیں تو پھر آدمی پریشان ہوتا ہے. عورتیں بھی اس طرح پریشان ہوتی ہیں, جب ایک دفعہ میاں پکڑا جائے نا کسی افیئر میں تو پھر وہ 100 قسمیں اٹھا لے, عورت کو اعتماد نہیں آتا, پھر عورت کو یہی ہوتا پتہ نہیں گھر سے باہر کیا کر رہے. تو یہ رشتہ کی جو بیس تھی وہی بیس ہی ختم ہو جاتی ہے. تو اپنے لیے کوشش یہی کرنی چاہیے کہ پاک دامن سے پاک دامن لڑکی تلاش کریں. آگے اولاد کے بڑے مسائل ہوتے ہیں, اور عورت کو بھی چاہیے پاک دامن مرد کو تلاش کریں. سورہ نور نے دیکھیں قصہ ہی ختم کر دیا نا, الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات. اللہ کہتے ہیں پاک دامن عورتیں پاک دامن مردوں کے لیے, اور پاک دامن مرد پاک دامن عورتوں کے لیے. والخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات. ناپاک عورتیں گندی عورتیں گندے مردوں کے لیے, اور گندے مرد گندی عورتوں کے لیے. تو گند میں گندوں کو منہ مارنے دیں, اور آپ کوشش کریں کہ پاکیزہ عورتیں تلاش کریں, اور پاکیزہ عورتیں کوشش کریں پاکیزہ مرد تلاش کریں, تاکہ ایک اچھا معاشرہ وجود میں آئے.